पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि इमरान खान साहब फौज के खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं कह रहे हैं। ना तो वो अदालत में पेशी के वक्त रोस्टरों पर जा रहे हैं, ना ही वो सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू कर रहे हैं, ना ही पीटीआई के और किसी रहनुमा की तरफ से भी कुछ भी स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ या फौज के खिलाफ एक लफ्ज तक जो है वो अदा नहीं किया जा रहा। इमरान खान साहब जो कि डट के खड़े हुए थे, डट के खड़ा था कप्तान, अब पता नहीं अचानक कप्तान को क्या हो गया है। और जिस अमेरिका ने रजीम चेंज की थी पाकिस्तान के अंदर, और जो गुलामी नामंजूर थी और हकीकी आज़ादी चाहिए थी, वही गुलामी अब इस कदर प्यारी हो चुकी है कि पीटीआई तमाम तर उम्मीदें डोनाल्ड ट्रंप से वाबस्ता करके बैठ गई है कि कब डोनाल्ड ट्रंप सदर बन जाएगा और फिर वो इमरान खान साहब को वापस वजीर आज़म बना देगा। इसराइली अखबारों ने भी इस हवाले से बहुत कॉलम्स जो है वहाँ पर भी छपे हैं कि उन्होंने भी पूरे पूरे आर्टिकल छाप दिए जी कि इमरान खान साहब अगर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे तो हमारे पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो हैं वो काफ़ी बेहतर हो सकते हैं, वरना उनके अलावा कोई भी ऐसा रहनुमा पाकिस्तान में नहीं है, कोई भी ऐसा लीडर नहीं है कि जिसकी मौजूदगी से इसराइल और पाकिस्तान के ताल्लुकात मामूल पर लाए जा सकें। बहरहाल अगर पाकिस्तान के हालात पर ही बात की जाए तो ये जो डील मुमकिन तौर पर हुई है, इसका सारा क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो वो है अली अमीन गंडापुर साहब। इब्तदा उन्होंने ही की कि जब वो एहतजाज करने के लिए इस्लामाबाद आ रहे थे तो जिस रात वो गायब हुए, उसी रात हुआ है जो भी हुआ है, क्योंकि दूसरे दिन उन्होंने वहाँ पर जाकर केपीके की असेंबली में फ़ौज के खिलाफ एक लफ्ज़ भी नहीं बोला था। और उन्होंने हुकूमत और पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस के खिलाफ ही सारी बातें की थी, लेकिन आर्मी के खिलाफ एक लफ्ज़ भी उन्होंने नहीं अदा किया था। उसके बाद हमने देखा कि अली अमीन गंडापुर साहब ने उसी तकरीर में ही ये भी कहा था कि 12 से 15 दिनों के अंदर आपको कोई खुशखबरी मिलेगी, और 12 से 15 दिनों बाद बुशरा बीबी रिहा हो गई। रिहाई के बाद बुशरा बीबी ने भी अब तक एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक लफ्ज़ भी अदा नहीं किया, हुकूमत के खिलाफ भी कोई बयान नहीं दिया, एस्टेब्लिशमेंट तो खैर दूर की बात थी। फिर वो केपीके में भी रही कुछ दिन, उसके बाद वापस पंजाब भी आ गई हुई हैं, एक पेशी पर भी गालिबन गई थी, वहाँ पर भी उन्होंने कोई भी बात जो है वो नहीं की, बिल्कुल एक अच्छी बच्ची बनकर वो रह रही हैं। और इमरान खान साहब भी गुड बॉय का जो काम है वो इस वक्त अंजाम दे रहे हैं, और बिल्कुल जो है वो खामोश हुए बैठे हैं। पूरी पीटीआई ही जो है वो एक अच्छा बच्चा बनकर अब एक्ट करना शुरू हो गई है, क्योंकि इन्होंने एक बात समझ ली कि मजाकमत से कुछ नहीं होना। पहले भी है ये सिर्फ अवाम की हद तक ही बढ़ के होती थी, वरना इमरान खान साहब तो कितनी बार ये कहते रहे जी कि आर्मी चीफ मुझसे बात नहीं करता, फौज का कोई और अफसर भी मुझसे बात नहीं करता, मुझे कोई लिफ्ट नहीं करवाता। ये बातें वो जो है वो सरेआम करते रहे। इमरान खान साहब को इस बात का क्रेडिट जाता है कि वो बेइज्जती महसूस नहीं करते ऐसी बातें कहने में। उन्होंने जब जो बाइडन सदर बना तो उसका भी जो है वो बड़ा अवाम में बातें करते रहे जी कि उसने मुझे कॉल नहीं की। फिर मोदी जब वज़ीर आज़म मुंतखब हुआ और इमरान खान साहब उसको कॉल्स करते रहे, लेकिन उसने इनकी कॉल पिक नहीं की थी। वो भी इमरान खान साहब जो है वो बड़े सरेआम ही उन्होंने ये इस बात का इकरार भी किया था कि मोदी जो है वो उनकी कॉल पिक नहीं करता। तो इमरान खान साहब को ये क्रेडिट ज़रूर जाता है कि वो अपनी हर बेइज्जती को बड़ा जो है वो अच्छे तरीके से बयान कर देते हैं। उन्हें इसमें कोई शर्म महसूस नहीं होती कि उनकी कोई इंसल्ट की जा रही हो। तो बयानिया तो तब भी कोई इसमें दम-खम था नहीं। वो बस एक अवाम के सामने, और अवाम भी इतनी भोली है कि वो इन चीज़ों को फिर नज़रअंदाज कर देती है, या वो जानबूझकर करते हैं ऐसा, या फिर वो इतने अनजान हैं कि उन्हें ये चीज़ें दिखती ही नहीं थी तब भी, अब भी नहीं दिखेंगी। और अब एक बात और भी हो जाएगी कि अगर एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक गुड चाइल्ड का किरदार अदा करने लगेंगे इमरान खान साहब, तो आप देखेंगे कि जितने भी शिकवे गिले भी थे वो भी दूर हो जाएँगे। और अब आर्मी चीफ जो है वो फिर से कौम का बाप भी बन जाएगा, और पीटीआई को अपने माजी से कोई भी जो है वो शर्म नहीं आएगी आईना देखते हुए, ना इन्हें कभी पहले आई थी ना ही आगे आएगी। बहरहाल अंदाज सियासत की अगर बात की जाए तो मैं तो कहता हूँ जी कि पाकिस्तान में इस वक्त बिल्कुल अगर किसी को भी सियासी अंदाज अपनाना चाहिए तो वो जारहियत का अंदाज ही अपनाना चाहिए। आप पीटीआई का पिछले 3 सालों का अगर चाल चलन देखें तो इन्होंने किसी हुकूमत के रहनुमा को जो है वो सुख की सांस नहीं लेने दी। जहाँ पर भी ये गए इनके खिलाफ नारेबाजियाँ हुई, मस्जिद नबवी तक को नहीं छोड़ा, वहाँ पर भी इनके खिलाफ नारे लगाते रहे।
باقی بھی جہاں پر بھی یہ گئے، لندن کے آپ دیکھتے ہی رہتے ہیں کہ احتجاج کس حد تک کیے جاتے ہیں۔ وہ چیف جسٹس بندیال صاحب ہوتے تھے، ان کا بھی پوسٹر اٹھا کر جوتے مار دیے تھے ان لوگوں نے، تب جب عمران خان صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا تھا، اور اس کے بعد بندیال صاحب نے ہر فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں لیا تھا۔ اور اب جو ہے وہ اس کے بعد اگر آرمی بھی ان کے ساتھ تعلقات بہتر کر لیتی ہے تو پھر اس کا مطلب تو یہی ہے کہ ٹھیک ہے، انہوں نے آرمی کے خلاف بھی تھوڑا کچھ تو نہیں کیا ہوا، چاہے وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے ہی صحیح، چاہے صرف جو ہے وہ اندر بیٹھ کر بے شک منتیں بھی کرتے ہیں، اسے کیا فرق پڑتا ہے، لیکن عوام کے سامنے تو یہی کچھ تھا۔ تو انٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ انہوں نے بنایا اور بالکل جو ہے وہ آرمی کو بھی رغید کے رکھا ہوا تھا۔ تو پھر یہی انداز سیاست اپنانا چاہیے۔ اگر بات کی جائے حکومتی جماعتوں کی، تو یہ جب عمران خان صاحب اقتدار میں تھے تب بھی انہوں نے جوتے ہی کھائے، اسٹیبلشمنٹ سے بھی اور حکومت سے بھی، اور بالکل بیک فٹ پہ رہے۔ انہوں نے کوئی جو ہے وہ احتجاج کیا، جو جارحانہ انداز سیاست ہوتا ہے وہ نہیں اپنا پائے تھے۔ نواز شریف صاحب بھی لندن روانہ ہو گئے تھے، یہاں پر رہ کر کوئی مزاحمتی سیاست نہیں دیکھی گئی تھی ان کی جانب سے۔ اب جب ان کو حکومت ملی پچھلے 2-3 سالوں سے، تو یہ ہیں ہی، جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو گیا اس کے بعد بھی یہی تھے۔ پھر جو حکومت بنی تھی کچھ ٹائم کے لیے، اس کے بھی جو کاکڑ صاحب تھے وہ بھی تو ایک چہرہ ہی تھا۔ در پردہ تو حکومت پی ایم ایل این کے پاس ہی تھی اور پیپلز پارٹی کے پاس ہی تھی، اس کے بعد پھر آفیشیل طور پر بھی انہیں گورنمنٹ مل گئی۔ تو اس سارے دورانیے میں اگر آپ دیکھیں تو یہ تمام جماعتیں جو ہیں یہ بیک فٹ پہ ہی رہی ہیں، ان کے خلاف ان کی بےعزتیاں ہی ہوئی ہیں جس بھی ملک میں یہ گئے۔ الٹا شہباز شریف صاحب سعودیہ میں جا کر، تو جو لوگ مسجد نبوی میں احتجاج کرنے کے جرم میں سعودی عربیہ والوں نے پکڑے تھے، ان کو بھی انہوں نے خصوصی سفارش کر کے چھڑوا دیا تھا۔ تو یہی ہے، پھر یہی انداز سیاست ہونا چاہیے پاکستان کے اندر کہ آپ بالکل جسے کہتے ہیں کہ تن کے رکھے جناب اپنی کوئی بھی آپ کا جو چاہے سیاسی حریف ہے یا جو بھی آپ کو قابل قبول نہیں سمجھتا، اس کو آپ بالکل رگیدنا شروع کر دیں، لتاڑ کے رکھ دیں اس بندے کو جو آپ کے خلاف ہو، اور ججز بھی آپ کی پاکٹ میں رہیں گے، آپ کو آؤٹ آف دی وے جا کر ضمانتیں بھی دیں گے، اور آپ کے ٹاؤٹ بن کر رہیں گے، اور آپ کو دے کر گڈ ٹو سی یو کہیں گے، اور کھڑے ہو جائیں گے اپنی سیٹ سے، چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہی کیوں نہ ہو، اور چاہے کوئی آرمی چیف ہی کیوں نہ لگا ہوا ہو، اس کی بھی آپ جم کے ٹرولنگ کریں تو وہ بھی کچھ سالوں بعد آپ سے ڈیل کر لے گا۔ اور جو آپ کی مخالف سیاسی جماعتیں ہیں ان کو تو بالکل انسان سمجھنا ہی نہیں ہے نا، وہ تو جہاں پر بھی جائیں ان کی ٹرولنگ کریں، وہ حکومت میں ہوں تو تب بھی ان کو جو ہے وہ بالکل یہی ہے کہ صحیح پٹاخ کے رکھیں، اور جب وہ اپوزیشن میں ہوں اور آپ حکومت میں ہوں تب بھی ان کو رغید کے ہی رکھیں، ان کو غدار کہیں، آپ کہیں کہ ان کے کمروں میں اے سی اترواؤں گا، باقی بھی ان کو چور، ڈاکو، مسلی، جو آپ کو لفظ آتے ہیں آپ کی زبانوں میں وہ آپ ان کو دیں، ان کو گالیاں دیں، اور ایسے ہی جو ہے وہ جم کے سیاست کریں۔ یہی چلتا ہے پاکستان کے اندر، اور یہی چلے گا۔ اور ہاں، سوشل میڈیا پر آپ 2-4 اچھی ٹیمز بنا لیں جو کہ لوگوں کو ان کا کام یہی ہو کہ گالیاں بکنی ہیں کامنٹس میں، چاہے کوئی کچھ بھی بات کر رہا ہو، آپ کی اگر مرضی کی بات نہیں ہے، آپ کے پارٹی ایجنڈا کے خلاف بات کر رہا ہے تو اس کو تن کے گالیاں دینی ہے، اور اس ویڈیو کے کامنٹس میں بھی آپ نے یہی کرنا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔